तुम से अपना ये वादा है। हमने पाकिस्तान को बदलना है। क्या ना लोड शेडिंग हो, ना बेरोजगारी हो, ना गुर्बत हो और ना यहाँ पर बदअमनी हो। इस कौम को हमने मुसीबतों से बाहर निकालना है और ये कौम इंशाल्लाह फैसला कर चुकी है नवाज शरीफ का साथ देने का। अवाम से किए वादों की तकमील की जानिब वजीर आजम पाकिस्तान ने महज 4 साल में इक्तसादी तरक्की और अवामी खुशहाली के सफर में वो संगे मील हासिल किए जिनकी मिसाल नहीं मिलती। रोशन पाकिस्तान के वादे की तकमील की जानिब तारीखी कामयाबियां, हवेली बहादुर शाह पावर प्लांट, भिक्की पावर प्लांट, साहिवाल कोल पावर प्लांट, कायद-ए-आज़म सोलर पार्क, विंड पावर प्रोजेक्ट्स और चश्मा 3 न्यूक्लियर पावर प्लांट की रिकॉर्ड मुद्दत में तकमील से मजमूई तौर पर 4000 मेगावाट बिजली का कौमी ग्रिड में इजाफा। गुज़िश्ता अदवार की बद इंतजामी की वजह से ज़ेरे इल्तवा मंसूबों की बहाली और तकमील से भी कौमी ग्रिड में 1200 मेगावाट बिजली का इजाफा। 3600 मेगावाट के LNG पावर प्लांट्स की तामीराती लागत में 168 अरब रुपए की फकीदुल मिसाल बचत और सस्ती तरीन बिजली की पैदावार। इसके अलावा पोर्ट कासिम कोल पावर प्लांट, नीलम जहलम हाइड्रो पावर प्लांट, तरबेला 4th एक्सटेंशन, बल्लो की पावर प्लांट और गोलन गोल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट समेत दीगर मंसूबों की 2017-18 में तकमील की बदौलत मजीद 6000 मेगावाट बिजली के इजाफे से लोड शेडिंग का मुकम्मल खात्मा इंशाअल्लाह। पाकिस्तान के अंदर तमाम इंडस्ट्री को 24 घंटे बिजली दी जा रही है। हम न सिर्फ बिजली की कमी को खत्म करेंगे बल्कि बिजली को सस्ता करेंगे। मुस्तकबिल की जरूरियात को पूरा करने के लिए दिया मीर भाषा डैम, दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट और पाकिस्तान के सबसे बड़े एटमी बिजली घरों K3, K4 जैसे अजीमुशान मंसूबों की तामीर का आगाज भी हो चुका है। $1 अरब से दिया मीर भाषा डैम के लिए जमीन की खरीदारी के अहम मरहले की तकमील, मुंडा डैम के तामीराती काम की बहाली और कुरमतंगी डैम पर भी काम का आगाज। रोशनियों की जानिब बढ़ता आज का पाकिस्तान इक्तसादी तरक्की के मैदान में भी कामयाब व कामरान। ज़र मुबादला के ज़खायर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर गुज़िश्ता 10 बरसों में पहली बार 5.3% शरह नमू के हदफ का हसूल। गुज़िश्ता 15 साल में पहली बार महंगाई की शरह 4% की कम तरीन सतह पर। कराची स्टॉक एक्सचेंज 50,000 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह अबूर करते हुए नए रिकॉर्ड्स की जानिब गामजन। हमने ईमानदारी के साथ जो है वो पाकिस्तान की खिदमत की है और इसकी तस्दीक मैं नहीं कर रहा, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने इसकी तस्दीक की है। आज पाकिस्तान बदल रहा है, ये मैं नहीं कहता, ये दुनिया कह रही है। दुनिया $50 अरब के पाक चीन इकोनॉमिक कॉरिडोर मंसूबे के तहत गवादर से काशगर तक रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के अजीमुशान मंसूबों की तामीर तेजी से जारी। ये मंसूबा चीन को पाकिस्तान के साथ मिलाने का मंसूबा है। ये मंसूबा जो है ये सेंट्रल एशिया को पाकिस्तान के साथ मिलाने का मंसूबा है और आज अल्हम्दुलिल्लाह मुझे वो ख्वाब पूरा होता हुआ नजर आ रहा है। कराची से पेशावर तक मोटरवे नेटवर्क की तामीर के मंसूबे भी तकमील के मराहिल में हैं और बलोचिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए गवादर से हकला तक मोटरवेज और हाईवेज के बेमिसाल मंसूबे मुकम्मल किए जा रहे हैं। पहले 8 घंटे 7 घंटे में पहुंचता था, अभी 2 घंटे 2.5 घंटे इंशाल्लाह मैं चमन पहुंच जाऊंगा। गुज़श्ता 70 साल में पहली बार गवादर कोयटा शाहराह की महज 2 साल में तकमील। गवादर पोर्ट के इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर और गवादर को एक बैनुल-अक़वामी शहर बनाने के बेमिसाल तरक्कियाती मंसूबों के साथ साथ गवादर में बैनुल-अक़वामी एयरपोर्ट की तामीर का आगाज भी हो चुका है। कई दिहाइयों से ज़ेरे इल्तवा लुवारी टनल की तकमील और कच्ची केनाल मंसूबा तकमील के करीब। गुज़श्ता अदवार की बद इंतजामी का शिकार इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी अवामी खिदमत के सफर का अन करीब आगाज करने जा रहा है। अवाम को जदीद सफरी सहूलियात की फराहमी के लिए मेट्रो बस प्रोजेक्ट्स की तकमील। कराची ग्रीन लाइन मेट्रो बस प्रोजेक्ट और लाहौर ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन मंसूबा भी तेजी से तकमील की जानिब गामजन। CPEC के तहत कराची, पेशावर और कोयटा के अवाम के लिए भी मेट्रो ट्रेन मंसूबों का तोहफा और कराची से पेशावर तक रेल इंफ्रास्ट्रक्चर की अपग्रेडेशन समेत हवेलिया में ड्राई पोर्ट की तामीर के मंसूबे पर अमल दरामद का आगाज हो चुका है। इकोनॉमिक कॉरिडोर के साथ साथ एनर्जी कॉरिडोर और डिजिटल कॉरिडोर की तामीर के ख्वाब को भी ताबीर से हमकिनार किया जा रहा है। 3G और 4G सर्विस से डिजिटल इनकलाब की बुनियाद रखने के बाद अब 5G सर्विस के लिए भी तैयार।
اس کے علاوہ کسانوں کی فلاح اور زراعت کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے 341 ارب روپے کا فقید المثال کسان دوست پیکیج، جس کے ذریعے زرعی پیداوار میں ریکارڈ اضافہ۔ کسان اگر خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا۔ برآمدات کے فروغ کے لیے 180 ارب روپے کا ایکسپورٹ پیکیج۔ صحت کے شعبے میں وزیر اعظم نیشنل ہیلتھ پروگرام کسی انقلاب سے کم نہیں، جس کے تحت 10 لاکھ سے زائد مستحق خاندانوں کو علاج معالجے کی مفت سہولیات کی فراہمی کامیابی سے جاری۔ اس کارڈ میرا ساتھ دیا ہے، نواز شریف صاحب نے مجھے میرا علاج کروایا، میں نواز شریف صاحب کا شکریہ ادا کروں کہ اتنی بڑی بیماری سے مجھے اللہ پاک نے نجات دیتی ہے، رب نے۔ آج میں بچوں میں کھیل رہا ہوں۔ اسلام آباد، آزاد کشمیر، بلوچستان، گلگت بلتستان اور پنجاب میں بے مثال کامیابی کے بعد اب سندھ اور خیبر پختونخوا میں بھی مستحق خاندانوں میں پاکستان صحت کارڈز کی تقسیم کا آغاز۔ پاکستان میں طبی سہولیات کی کمی کو پورا کرنے کے لیے وزیر اعظم محمد نواز شریف کی جانب سے ملک میں 50 جدید ترین ہسپتالوں کی تعمیر کے سب سے بڑے منصوبے کا آغاز۔ ملک کے ہر حصے کو ترقی کے سفر میں شامل کرنے کا ویژن، جس کے تحت پہلی بار آزاد جموں و کشمیر اور گلگت بلتستان کے ترقیاتی بجٹ میں 100% اضافہ۔ غربت کے خاتمے کے لیے گزشتہ 4 برسوں میں BISP کے فنڈ میں 3 گنا اضافہ، اور مستحق خاندانوں کے لیے ماہانہ وظیفہ 1000 روپے سے بڑھا کر 1800 روپے۔ پاکستان میں 19 سال بعد مردم شماری کا کامیاب انعقاد۔ پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے تحت نوجوانوں کے لیے لیپ ٹاپس، اسکل ڈیولپمنٹ، بزنس لونز، اسکالرشپس اور پیڈ انٹرنشپس کی صورت ایک شاندار مستقبل کے لاکھوں امکانات، اور بزنس لونز کے تحت 50% قرضے خواتین کے لیے مختص۔ وزیر اعظم کے پروگرام کے تحت 6 ماہ کی مفت ٹریننگ حاصل کرنے کے بعد اب گھر بیٹھے بآسانی 20,000 روپے کما رہی ہوں۔ بالکل میرٹ پہ یہ لیپ ٹاپس ملے ہیں۔ It is a very good initiative taken by the Prime Minister. I really salute him. اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے گزشتہ 4 برسوں میں ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ترقیاتی بجٹ میں 3 گنا اضافہ۔ ہر ضلع میں یونیورسٹی کیمپس کے قیام کی منظوری۔ اس کے علاوہ پرائم منسٹر اسکول ریفارمز پروگرام کے تحت اسلام آباد کے تمام سرکاری اسکولوں کی اپ گریڈیشن۔ پہلی بار اسکولوں میں مونٹیسری کلاسز کے آغاز کے ساتھ ساتھ جدید اور محفوظ بسوں کی فراہمی، تاکہ دور دراز سے آنے والے طالب علم خصوصاً طالبات اپنی تعلیم جاری رکھ سکیں۔ آج کتنے خوش ہیں ماں باپ بھی کہ ہمارے بچے اب بسوں میں بیٹھ کے آئیں گے۔ ان کو بھی میں نے کہا بہترین پڑھائی ہونی چاہیے اور بغیر میرٹ میں کوئی استاد بھی اپوائنٹ نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان کو امن کا گہوارہ بنانے کے لیے وزیر اعظم پاکستان محمد نواز شریف کی قیادت میں دہشت گردی کے خلاف تاریخی کامیابیوں کا حصول۔ ہمارا مقابلہ خوف، بدامنی، فساد، انتشار، ہیجان اور عدم استحکام سے ہے۔ ہمارا کام لوگوں کی جنت اور دوزخ کا فیصلہ کرنا نہیں ہے، سب کے لیے اس دنیا کو جنت بنانا ہے۔ آج کراچی میں جرائم کی شرح میں نمایاں کمی، بلوچستان کی ترقی اور قبائلی علاقوں کی تعمیر نو کے ساتھ ساتھ پورے ملک میں معاشی، سیاحتی اور سپورٹس کی سرگرمیوں میں بے مثال اضافہ اس حقیقت کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ پاکستان میں امن کے پھول کھل رہے ہیں، عوام کا معیار زندگی بلند ہو رہا ہے اور خوشحالی ہر سو پھیل رہی ہے۔ میں پاکستان کا الحمدللہ ایک شاندار مستقبل دیکھ رہا ہوں، بلکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ امید کے بہت سارے چراغ روشن ہو رہے ہیں اور پاکستان کی ترقی کے راستے کھل رہے ہیں، اور پاکستان بہت جلد دنیا کے عظیم اقتصادی قوتوں کے اندر شامل ہو جائے گا۔ ہم ہر میدان کے فاتح ہیں، اللہ کا کرم گر ساتھ رہے۔ گزرا ہوا کل بھی اپنا تھا، آتا ہوا کل بھی اپنا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔